अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे यूट्यूब चैनल नॉलेज विला में एक बार फिर से आपको खुशामदीद। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे पहले से सब्सक्राइबर हैं तो बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। नाज़रीन, तो आज की वीडियो जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाली हूँ जिसके बारे में आप सुनते तो बहुत हैं मगर कभी आपने गौर नहीं किया होगा या फिर आपको हो सकता है कि उसके बारे में इल्म ही ना हो। तो जी, आज की वीडियो में हम तफसीली बात करने वाले हैं अजूबों के बारे में। दुनिया के अजूबों के बारे में तो आप ज़रूर सुनते होंगे, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं दुनिया के 7 अजूबे यानी कि वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो सबसे पहला अजूबा हमारे पास है ताज महल। नाजरीन, शाहजहां के दौर तक मुगलों की अजीम सल्तनत तकरीबन पूरे बरसगीर पर फैल चुकी थी। मुगल सल्तनत के खजाने मुंह तक भरे हुए थे। मुमताज़ महल बादशाह की तीसरी और सबसे चहेती बीवी थी। ताज महल दरअसल बादशाह की लाडली बीवी का मज़ार है जो कि उसने अपनी बीवी के मरने के बाद उसकी याद में बड़े चाव से बनवाया था। ताज महल 1632 में मुमताज़ के मरने के बाद तामीर होना शुरू हुआ और 1653 में उसकी तामीर मुकम्मल हो गई। नाजरीन, कहते हैं कि ताज महल की तामीर में तकरीबन 3 करोड़ 20 लाख रुपए खर्च हो गए थे और सल्तनत कंगाल हो गई थी। इस वजह से शाहजहां के बेटे औरंगज़ेब ने बाप को तख्त से उतारकर खुद कब्जा कर लिया और शाहजहां को कैद खाने में फेंक दिया। नाजरीन, ये भी सुनने में आता है कि जहां पर शाहजहां को कैद किया गया था वहां पर एक खिड़की थी जहां से वो अपनी मनचाही बीवी का मज़ार देख सकता था। नाजरीन, ताज महल की तामीर उस्ताद अहमद लाहौरी और इन बेहतरीन कारीगरों ने की। सुना है महल की तामीर के बाद शाहजहां ने सब कारीगरों के हाथ कटवा दिए थे ताकि दोबारा इस जैसी इमारत कहीं पर भी ना बनाई जा सके। ताज महल आज भी आगरा, इंडिया में अपनी पूरी आबोताब के साथ खड़ा है। पूरी दुनिया से लोग मोहब्बत की इस यादगार अलामत को देखने इंडिया का रुख करते हैं। नाजरीन, अगर आज तक आपने भी ताज महल नहीं देखा तो एक बार ज़िंदगी में ज़रूर देखिएगा क्योंकि ताज महल जो है एक बहुत ही दिलचस्प मोहब्बत की यादगार अलामत समझा जाता है। तो नाजरीन, दूसरा बड़ा अजूबा हमारे पास है जो कि है पेट्रा। जी हाँ, जितना ही नाम दिलकश लगता है ये पेट्रा जो है ये है भी इतना ही दिलकश। तो मैं आपको बताती हूँ कि पेट्रा जो है वो अर्दन में वाक़या है और पेट्रा उस शहर को कहा जाता है जो कि चट्टान को तराश कर बनाया गया हो। जी हाँ, पेट्रा जो है वो चट्टान को मुकम्मल तौर पर तराश कर बनाया गया है। इसकी इबादत गाहें भी मोतबर हैं और इसका जो कलर जो रंग हैं पेट्रा के अंदर वो भी बहुत ही ज़्यादा अजीम और ख़ूबसूरत मिसाल बयान करते हैं। पेट्रा की इमारत करमजी, गुलाबी और अरगूनी रंग के राइनस्टोन से तराशी गई थी। जी नाजरीन, तो ये मालूम नहीं हो सका कि ये अजीब शहर किस तरह मौरज़ वजूद में आया था, मगर कुछ लोगों का कहना है, कुछ बातें बताई जाती हैं कि ये शहर जिन्होंने बनाया था वो लोग खाना बदोश थे और बहुत ही ज़्यादा ताकतमंद थे। जी प्यारे नाजरीन, तो अब जो मैं आपको तीसरा अजूबा बताने वाली हूँ इसका तो नाम ही ऐसा है कि ये आपने कभी सुना ही नहीं होगा। तो जी, तीसरा अजूबा है चेचन इत्ज़ा। चेचन इत्ज़ा नामी ये कदीम शहर 600 ईस्वी में मेक्सिको के सूबे यकातान में माया लोगों ने बसाया था। यहाँ पर बेशुमार इमारतें अपनी असल हालत में मौजूद हैं मगर कई ज़लज़ले की वजह से तबाह हो गई हैं। नाजरीन, ये भी बताया जाता है कि ये शहर माया तहजीब का सबसे बड़ा शहर था। चेचन इत्ज़ा नाम दरअसल माया ज़ुबान का नाम है जिसके मायने हैं इत्ज़ा के कुएं के मुंह पर। माया ज़ुबान में इत्ज़ा पानी के जादूगर को कहते हैं। ये शहर माया तहजीब का इकनॉमिक गढ़ था। यहाँ मंडियाँ, बाजार और बड़ी बड़ी इमारतें थीं। हर साल तकरीबन 15 लाख लोग इसे देखने मेक्सिको आया करते थे। जी नाजरीन, उम्मीद है कि आपको अब तक की वीडियो पसंद आई होगी। तो पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हाँ जी, तो चलते हैं अपने अगले अजूबे की तरफ जो कि है अजीम दीवार चीन। इसके बारे में तो आपने बहुत सी बातें सुनी भी होंगी और इसके बारे में हो सकता है कि आपको चंद एक मालूमात भी हो। तो मैं आपको बताती हूँ कि दीवार चीन चीन की तारीखी शुमाली किनारों पर वाक़या है। ये दीवार मशरिक़ से मगरिब की तरफ जाती है
اور یہ دیوار 700 قبل مسیح میں بنائی گئی تھی۔ دیوار چین کئی صدیوں میں تعمیر کی گئی۔ اس دیوار کا مقصد شمال کی جانب سے آنے والے منگولوں کو روکنا اور ان کے حملوں سے بچنا تھا۔ چینی شہنشاہ قین شی ہونگ نے 220 سے 206 قبل مسیح کے دوران ان تمام دیواروں کو جوڑا اور بڑا کیا، جو کہ اب بہت تھوڑی بچی ہیں۔ آج ہم جو دیوار دیکھتے ہیں وہ زیادہ تر منگ خاندان نے 1400 میں تعمیر کروائی۔ ایک سروے کے مطابق منگ خاندان کی تعمیر شدہ دیوار 8850 کلومیٹر، اصل دیوار 6259 کلومیٹر اور 359 کلومیٹر لمبی خندقیں اور 2232 کلومیٹر قدرتی دیوار جیسے کہ پہاڑ اور دریا وغیرہ شامل ہیں۔ اتنی طویل دیوار اس دور میں انسان کی سچی لگن اور انتھک محنت کا بیان کرتی ہے۔ عظیم دیوار چین کے بارے میں یہ بھی سنا گیا ہے کہ اس کو ہم چاند سے دیکھ سکتے ہیں، اور کچھ باتوں میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ بات سچ ہے اور جھوٹ ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ عظیم دیوار چین کے بارے میں کچھ معلومات جانتے ہیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ جی ناظرین، تو عظیم دیوار چین کے بعد ہم آپ کو بتانے والے ہیں ماچو پیچو کے بارے میں، جو کہ دنیا کے عظیم عجوبوں میں سے ایک ہے۔ ماچو پیچو کو انکا سلطنت کا آخری مورچہ بھی کہا جاتا ہے۔ جنوبی امریکا میں انکا سلطنت انکا پیرو کے قدیم بادشاہوں اور شہزادوں کا نام تھا۔ تمام کی فرانسسکو پینار کے ہاتھوں فتح ہونے کی داستان پھوٹ اور لالچ کی ایک داستان ہے۔ ماچو کے دریافت ہونے سے پہلے وہاں پر ایک جنگل ہی جنگل ہوا کرتا تھا، اور تباہ شدہ عمارت کے علاوہ یہاں کچھ بھی باقی نہ بچا تھا۔ عمارت کی یہ باقیات ان کی تعمیرات مہارت کے منہ بولتا ثبوت، اور ان عمارات میں عبادت گاہیں، مقبرے اور ہزاروں پتھر اور ہزاروں پتھروں کی سیڑھیاں بھی شامل ہیں جو پہاڑی شہر کی کئی ایرنگز تک جاتی ہیں۔ ماچو پیچو میں انسانی رہائش کا بہت کم ثبوت ملتا ہے، جیسا کہ مدفون شہروں میں مجسمے اور گھریلو سامان پایا جاتا ہے، لیکن یہاں پہ یہ سب کچھ ناپید ہے۔ ماچو پیچو ہمیشہ ایک مسئلہ ہی بنا رہے گا اور یہ مسئلہ کبھی حل نہ ہوگا۔ اب ہے ہمارے پاس کولوسیم۔ کولوسیم اٹلی کے شہر روم میں واقع ہے۔ یہ عمارت 70 میں تعمیر ہونا شروع ہوئی اور 80 میں مکمل ہو گئی۔ یہ مکمل طور پر پتھروں سے بنی گئی ہے اور کنکریٹ سے بنائی گئی ہے۔ ماہرین کا اندازہ ہے کہ اس میں کم و بیش 50 سے 80 ہزار افراد بیٹھ سکتے ہیں۔ یہ عمارت انسانوں کی لڑائیوں جیسے کھیل تماشے کے لیے بنی گئی تھی۔ بہرحال 21 صدی میں اب بھی تباہ حالت میں کھڑی ہے۔ یہ عمارت کئی زلزلوں اور پتھر کے چوروں کے وجہ سے تباہ ہو گئی۔ کولوسیم عظیم روم کی ایک پہچان تھی۔ اب یہ روم کا سب سے بڑا سیاحتی اور تاریخی مرکز بن چکا ہے۔ 610 فٹ لمبا اور 515 فٹ چوڑا کولوسیم تقریباً 6 ایکڑ پر محیط ہے۔ اس کی باہری دیواریں 157 فٹ اونچی ہیں۔ جی ناظرین، تو اب آخر میں آپ کو بتاتی ہوں سب سے آخری اور سب سے اہم دنیا کے عجوبے کے بارے میں، جو کہ ہے مسیح کا مجسمہ۔ یہ مجسمہ برازیل کے شہر ریو دی جنیرو شہر برازیل کا، جو کہ دارالخلافہ ہے، اس میں موجود ہے۔ اس مجسمے کو ایک پہاڑ کی چوٹی پر نصب کیا گیا ہے، اور اس پہاڑ کی چوٹی کو کورکوواڈو کے نام سے دنیا میں جانا پہچانا جاتا ہے۔ اسے تقریباً پورے شہر کا نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ اس پہاڑی کی اونچائی 2300 فٹ ہے۔ یہ مجسمہ برازیل کے شہر کی شان ہے۔ اس کو بنانے کے لیے تقریباً 9 سال کا عرصہ لگا ہے۔ اس کو بنانے کا آغاز 1922 میں کیا گیا تھا اور یہ 1931 کو پایہ تکمیل تک پہنچایا گیا تھا۔ اس مجسمے کی اونچائی 39.6 میٹر، چوڑائی 30 میٹر اور اس کا وزن 635 ٹن ہے۔ یہ مجسمہ ملک برازیل کی شان بنا ہوا ہے۔ جی ناظرین، آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو بھی رہی ہوگی، اور جن عجوبوں کے بارے میں آپ سنتے تھے آج آپ کو ان عجوبوں کے بارے میں کچھ انفارمیشن مل گئی ہوگی۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کر دیجیے گا اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا، اور اگر آپ کو اس طرح کی مزید ویڈیوز چاہیے تو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے۔